बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं रियाज डिजिटल रियाजुल हक वीलॉग। अगर आपको ये वीलॉग्स अच्छे लगते हैं तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। आज तो हद ही होगी। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में कुछ लम्हे ऐसे थे कि जब मुकम्मल सन्नाटा छा गया और एक सवाल पूछा गया जिसका किसी पे जवाब नहीं था। तो आज हम उसका जायज़ा लेंगे और कैसे कि कौम के पैसे को बहाया जाता है और कैसे इस मुल्क में ब्यूरोक्रेसी इस मुल्क की जड़ों को खोखला कर रही है। हम इस्टेब्लिशमेंट की, फ़ौज की, आईएसआई की, एजेंसियों की, उनकी तो बात करते हैं, लेकिन ये बाकायदा तौर पे जो सिविलियन ब्यूरोक्रेसी है ये किसी तौर पे भी तबाही मचाने वाले फैक्टर्स में से कम नहीं है और हम इसको बिल्कुल दरखोर एतना कर देते हैं। तो आज हम उसका ज़िक्र करेंगे। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में आज ऑडिट पैरास का जिक्र था। मुख्तलिफ ऑडिट पैरास थे जिसमें एक तो सेक्रेटरी हाउसिंग, ना सिर्फ उनकी तैयारी नहीं थी बल्कि एक डीएसी होती है, डिपार्टमेंटल अकाउंट्स कमेटी, वो भी नहीं की हुई थी। और उन्होंने कहा कि जनाब ऐसा करें, ये तो सारे पैरे एक जैसे मिलते जुलते हैं। मिसाल के तौर पर कई ऐसे पैरा थे कि जनाब एक जगह पे टेस्टिंग जो लैब होती है कंस्ट्रक्शन के लिए, उस लैब की रिपोर्ट्स आने से पहले कॉन्ट्रैक्टर्स को पैसे दे दिए गए। अच्छा, फिर बहुत सी जगहों पे ये हुआ कि ओवर एंड अबव पैसे दे दिए। 1 अरब का ठेका है, पता चला 1.5 अरब रुपए दे दिए हैं, या 1 अरब 25 करोड़ दे दिए हैं, 30 करोड़ रुपए दे दिए हैं। तो इस तरह की चीज़ें थी। सेक्रेटरी साहब ने कहा कि सर आप ऐसा करें कि आप ये सारे जो ऑडिट पैराज हैं हमें 2 महीने का टाइम दे दें, इन सारे ऑडिट पैराज का जवाब दे देंगे। उन्होंने कहा जी ये तो 2023-24 के ऑडिट पैराज हैं, 2025 चल रहा है। आपकी इस दौरान 1-2 जो है वो मीटिंग्स हुई, लेकिन आपने डीएसी में बात ही नहीं की। अब आप कह रहे हैं हमें टाइम चाहिए, आप रिस्पॉन्सिबिलिटी फ़िक्स करेंगे। बहरहाल ये जब बात चलती रही तो इस दौरान हुआ क्या कि एक ऑडिट पैरा आया कि जनाब F63 इस्लामाबाद के बहुत हाई प्रोफाइल महंगे तरीन घरों वाला इलाका, जहाँ पे अब तक की ताज़ा इतलाक़ के मुताबिक जो मारगला रोड और उससे मुल्लिका जो रोड्स हैं, कोसार मार्केट वगैरह, बहुत से लोग जो जाते होंगे पाकिस्तान में, इस्लामाबाद में बड़ा एलीट और पोश इलाका जो है वो समझा जाता है। तो कोसार मार्केट की गली नंबर जो 1 है उसमें जनाब घर थे, घरों का पता बताया गया और कहा गया कि इन घरों पे 1 करोड़ 86 लाख रुपए की लग्जरी आइटम्स ख़रीदे गए हैं इन घरों के लिए। अच्छा, उन्होंने कहा जनाब दोबारा बताएं इन घरों के एड्रेस। सब मेंबरान ने कहा, उन्होंने कहा जी 1 करोड़ 86 लाख का ऑडिट पैरा है और इसमें लग्जरी आइटम्स ख़रीदे गए। उन्होंने कहा जी घरों के एड्रेस बताएं। उन्होंने कहा जी हाउस नंबर 27H F63 और स्ट्रीट 1, फिर स्ट्रीट 10 में बी हाउस नंबर इसी तरह एक था। तो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने कहा जी कौन रहता है इन घरों में। किसी के पास कोई जवाब नहीं था, सन्नाटा छा गया मुकम्मल। कम से कम कुछ 10-15 सेकंड के लिए ना सेक्रेटरी, ना स्टेट ऑफिस, ना DGPWD, ना DG वर्क्स, बिल्कुल खामोशी छा गई। उन्होंने कहा जी कोई बताएगा। जुनैद अकबर जो चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, खैबर पख्तूनख्वा के सदर भी हैं और चेयरमैन हैं पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के, उन्होंने कहा जी कोई नहीं बताएगा हमें। उन्होंने सहाफ़ियों की तरफ देखा, जनाब आप तो हर दफ़ा अगर ये हमारे दौर में हुआ तो आप समझते तबाही मच गई, लुट गए, पिट गए, और आप यहाँ पे ये हो रहा है। तो सहाफ़ियों की तरफ देखा, मतलब हम 4-5-6 सहाफ़ी बैठे हुए, तो उन्होंने कहा जी आप लोग बताएं कौन किसके घर हैं ये। अब ज़ाहिर एक रैंडम से घर थे, हमें क्या पता था। तो उन्होंने सेक्रेटरी साहब वगैरह को कहा जी आप बताएं ये किसके घर हैं। स्टेट ऑफिस के एक ऑफिसर ने कहा कि जनाब हम ये आपको पता करके बताते हैं। सेनेटर अफनुल्लाह ने कहा आपके पास आधा घंटा है। अच्छा, जब कमेटी आगे चलती रही और इसी तरह एक्सक्यूज़ चलते रहे ऑडिट पैराज में, तो फिर क्या हुआ कि जनाब ऑडिट की रिपोर्ट से बहस सारा कुछ हुआ, ख़त्म होने लगी बात। तो मैंने सेनेटर अफनुल्लाह को कहा कि जनाब इनसे पूछें, जुनैद अकबर से कहें कि पूछें मिनिस्ट्री के लोगों से कि जनाब वो अपने घरों के रिहायशियों के नाम बताने थे, वो कौन लोग हैं तो जिनके लिए 1 करोड़ जो है वो 84 लाख रुपए लगे। तो उन्होंने कहा कि जनाब हम यहाँ पे सिग्नल नहीं आ रहे, तो हम बाहर जाके ना फिर आपको कमेटी को बता देते हैं। और सब हंस पड़े और इसके साथ कमेटी का इजलास ख़त्म हो गया। मैं स्टेट ऑफिस के लोगों के पास गया और मैंने उन्हें कहा मुझे ज़रा इन घरों के एड्रेस बताएं। उन घरों के एड्रेस मैंने नोट किए। मैं वहाँ से गाड़ी लेके पहुँचा स्ट्रीट 1 में, और आपको पता है कि स्ट्रीट 1 में जो इस्लामाबाद में स्ट्रीट 1 पे जा चुके हों, F63 स्ट्रीट 1, आप समझे कि इस्लामाबाद के रेड जोन से बिल्कुल मुल्लिका जो है ये इलाका है और VVIP इलाका समझा जाता है। और वहाँ की गलियाँ, 3-3 4-4 कनाल की कोठियाँ और सरसब्ज़ बड़े बड़े लंबे घने दरख्त
ان کے تو 2 کنال کے لان ہوتے ہیں. بہرحال میں وہاں سے گزرا اور ایک گھر کے سامنے سے گزرا. جب وہ پتہ لکھا ہوا تھا تو صاحب اس سامنے اسلام آباد پولیس کے ایک اہلکار تھے. میں نے انہیں کہا کہ جناب آپ بتائیں کہ یہ کس کا گھر ہے. تو میں نے کہا کچھ چیزیں ہیں میں نے چیک کرنی ہے. تو کہتے ہیں کہ جناب یہ افتخار صاحب کا گھر ہے. تو میں نے کہا یہ کہاں پہ ہوتے ہیں؟ کہتے ہیں جی پی ایم آفس میں ہوتے ہیں. تو ایک سینئر بیوروکریٹ ہے بیسیکلی وہ جو وہاں پہ رہائش پذیر ہیں اور وہاں پہ مختلف ایمبیسیز کے 2-3 کنال کے بڑے گھر کرائے پہ 30-40 لاکھ ماہانہ پہ لگے ہوئے ہیں. وہاں پہ جناب اتنا وی وی آئی پی گھر ایک صاحب نے لیا ہوا ہے, وہ بیوروکریٹ ہیں اور وہ اس میں رہ رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا. میں نے کہا جی اب اگلی منزل پہ چلتے ہیں. ایک اسی روڈ سے چلتے چلتے کوثار مارکیٹ لیفٹ پہ رہتی ہے اور جو ہی بالکل آپ ایگزٹ کرتے ہیں وہ پارک کے ساتھ ہی کونے میں گھر ہے. میں نے جناب جا کے بیل دبائی. میں نے کہا ذرا چیک کر لیں کہ یہاں کون ہے. تو وہ کسی نے ذرا کیمرہ لگا ہوا تھا, کسی کے جو ہے وہ چلنے کی آواز تو ہوئی اندر کی طرف لیکن پھر کوئی باہر نہیں آیا. ساتھ والے گھر میں سے جو ہے وہ گاڑی بوری میں سے جو ہے وہ گوشت اور آٹا اور پتہ نہیں کیا کیا اتر رہا تھا اور بڑی ایک لش پش گاڑی بھی باہر کھڑی تھی, شاید صاحب کا انتظار کر رہی تھی. تو میں نے ڈرائیور سے پوچھا, میں نے کہا یہ شاہ جی کا گھر ہے؟ کہتے نہیں یہ ظہور صاحب کا گھر ہے. یہ بھی ایک اور بیوروکریٹ نکلے. تو تھوڑی دیر بعد پھر جناب سب تیزیاں نکلی, لوگ نکلے اندر باہر ہوئے. اسی گھر سے سائڈ والا گھر تھا تو پتہ چلا جو اس کے ساتھ والا تھا جس کو میں ڈھونڈ رہا تھا. صاحب گاڑی میں بیٹھے کوئی بیوروکریٹ ہی لگ رہے تھے اور وہ جو چمکتی دمکتی گاڑی تھی لشکیلی وہ جناب نکلی اور صاحب بیٹھے اور اس میں چلے گئے. تو پاکستان میں آپ اندازہ لگائیں کہ بیوروکریٹس یہاں پہ اسلام آباد میں 3 سے 4 کنال کے گھروں میں رہ رہے ہیں جن کی مالیت 1 ارب سے لے کر 1.5 ارب روپے تک ہو چکی ہے. یہ میں آپ کو پراپرٹی ڈیلرز کے ریٹس بتا رہا ہوں اور یہ آج سے 1 سال پہلے کے ریٹس ہیں. تو 1 ارب روپے کے 1.5-2 کنال کے گھر ہو چکے ہیں. یہ تو 3-3.5 کنال کے ہیں جس کے 1.5-2 کنال کے تو صرف لون ہیں. تو یہاں پہ رہ رہے ہیں. ان کے گھروں کے لیے 1.84 کروڑ روپے 2 گھروں کے لیے سامان خریدا گیا, لگژری آئٹم فرنیچر خریدا گیا, ووڈ ورک ہوا, کوئی جناب کیا فرش پہ ساری لکڑی لگائی گئی, ایئر کنڈیشن لگائے گئے, پتہ نہیں کیا ایسا شاہی کام ہوا ہے کہ جناب اتنے پیسے آپ کے لگے. یہ وہ ایک آڈٹ پیرا ہے جو سامنے آیا ہے جو اس کی تفصیلات کوئی بتا نہیں رہا کیونکہ اتنی بڑی فن خان ہیں آپ میں موجود ہیں کہ ان کے بارے میں اگر بات ہوگی تو ہو سکتا ہے بتانے والے اپنی نوکریوں سے ہاتھ دھو بیٹھیں. تو یہ ایک چیز ہے. پھر اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا پی ڈی ایم کے دور میں ایگزیکٹو الاؤنس ملا تقریباً 1.5-2 لاکھ روپے جو ہے وہ ایک سینئر جو منسٹری کے لوگ ہوتے ہیں 2-3-4 ان کو ایگزیکٹو الاؤنس میں ملنا شروع ہوا سیلری میں. پھر اس کے علاوہ ہم نے دیکھا کہ کس طرح سیلری جو ہے وہ پنجاب میں پولیٹیشینز کی بڑھی. پھر یہاں پہ میں نے پرشودن جو خبر بریک کی تھی 188% تنخواہوں میں اضافہ ہوا. 2 لاکھ روپے جس وزیر کی تنخواہ تھی وفاقی وزیر کی, ان کی تنخواہ ہو گئی تقریباً 4 لاکھ یا 5,19,000 4,19,000. تو تقریباً 188% اضافہ ہو جاتا ہے. اگر یہ 1,80,000 جو وہ وزیر مملکت کی تنخواہ ہوتی ہے اس کا اضافہ اگر کاؤنٹ کیا جائے تو وہ اتنا بن جاتا ہے. تو تقریباً آپ اندازہ لگائیں 5,19,000 تنخواہ آپ کی ہو جاتی ہے 2 لاکھ سے اور 1,80,000 سے. اور آپ کر کیا رہے ہیں یہاں پہ؟ اسی طرح بیوروکریٹس کی حالت دیکھ لیں. اور اس ملک کو جو ہے وہ نچوڑا جا رہا ہے لیکن کوئی پوچھنے والا نہیں, کوئی والی وارث نہیں ہے. اور یہ آڈٹ پیرا آیا کل, میرا خیال ہے شاید اس پہ بحث ہی نہ ہو. کل تو ایک اور کمیٹی ایک اور ادارے کی جو ہے وہ اس میں ہوگی, ہفتے میں 2 دفعہ پی ایس سی ہوتی ہے اور یہ بس اگلی دفعہ شاید اس پہ کوئی سوچے ہی نہ. تو بڑی افسوس اور بدقسمتی کی بات ہے کہ اس ملک میں سیاستدان بیوروکریٹس اس ملک کے لوگوں کے ساتھ جہاں پہ مہنگائی بے روزگاری کس سطح پہ ہے اور یہاں پہ عیاشیاں ان کی ختم ہونے والی نہیں ہے کہ اپنے کروڑوں روپے جو ہے وہ لاکھوں روپے اپنے گھروں کی تزئین و آرائش پہ لگا رہے ہیں. بہرحال آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. بہت شکریہ.